बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन। सामीन इकराम, अलमौरिद हिंद की जानिब से आपका इस सेशन में खैर मकदम है। आज हमारे साथ जनाब हसन इलियास साहब मौजूद हैं। हसन इलियास भाई, आपको बहुत बहुत शुक्रिया ये वक्त निकालने का। आज के इस इंटरेक्शन में हम आपसे एक ख़ास टॉपिक पे बात करना चाहेंगे। वो बात आम लोगों का, अवामुन्नास है, उसका मज़हब के साथ रब्ता, इंटरेक्शन, मज़हब के साथ उनका लगाव, इसके कुछ चंद पहलू हैं जो हम एक्सप्लोर करना चाहेंगे। पहली जो बात है जो हम आपसे जानना चाहेंगे, आपकी राय जानना चाहेंगे, हम ये देखते हैं कि उलमाए कराम और अवाम उन्नास के बीच में एक अजीब सी खलीज है। वो खलीज ज़बान की है, वो खलीज पस मंज़र का है, हत्ता यहाँ तक कि कुछ लिबास का भी कुछ एक फ़र्क है। उनकी एक अलग ज़ुबानी होती है, अलग उनके मेटाफर्स होते हैं, अलग उनकी बातचीत होती है। ये जो डिफरेंस है ये पैदा क्यों होता है? यानी वो लोग हम अपनी बात उन तक पहुंचा नहीं पाते, वो अपनी बात हम पर ऐसा लगता है कुछ बात हम तक पहुंचाना चाहते हैं, वो हम तक पहुंच नहीं पा रही होती है। तो ये खलीज ये पैदा क्यों होता है और क्या इस खलीज को कम करना ज़रूरी है या कम किया जा सकता है? देखिए, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है जिसका आपने तज्ज़िया किया। ऐसा ही है, हमारे यहाँ जो मजहबी तबका है, हमारे उलमा हैं, उनमें और एक आम पढ़े लिखे आदमी में बहुत गैप वाक़ हो चुका है। वो अपनी बात उन तक नहीं पहुँचा सकते, वो उनसे सवाल नहीं कर सकते, वो उनसे दलील नहीं तलब कर सकते, वो अपने आप को मुतमईन नहीं कर सकते। ये तो हकीकत है जिसका आपने इज़हार किया। इसकी वजह क्या है? मैं जब इस पर गौर करता हूँ तो 3 वजूहात सामने आती हैं। सबसे पहली चीज़ है मुकालमा, ये कम्युनिकेशन किस ज़ुबान में हो रहा है। देखिए, दुनिया में हर फ़न, हर इल्म अपनी कुछ इख्तिसासी स्पेशलाइज्ड लैंग्वेज रखता है। आप डॉक्टरों के पास जाते हैं, उनको आपस में गुफ्तगू करते हुए देखें, वो आपको बड़ी गहरी और मुश्किल किस्म की लातीनी बीमारियों के नाम कम्युनिकेट कर रहे होते हैं। वो आपस में जब गुफ्तगू कर रहे होंगे, बता रहे होंगे किसी उसके अंदर क्या क्या पेचीदा अवामिल होते हैं ख़राब होने के लिए, बीमारी के लिए। लेकिन जब आपसे वो गुफ्तगू करेंगे तो वो हमेशा एक कॉमन सेंस की बुनियाद पर, एक अक्ली मुसल्लमे की बुनियाद पर आप तक बात को कम्युनिकेट करेंगे। वो आपको बताएंगे कि देखें, दिल के अंदर ये 3 शरियानें होती हैं, इसमें जब आप घी खाते हैं तो उसके अंदर एक मादा होता है, उससे कोलेस्ट्रॉल पैदा होता है, वो वक्तन फ़वक्तन रगों में जमा हो जाता है। जब ज़्यादा जमा हो जाता है, खून नहीं जा सकता तो हार्ट अटैक हो जाता है। उस मौके पर कभी भी वो उन इस्तिलाहात में, उस ज़ुबान में, उन टर्मिनोलॉजीज़ में गुफ्तगू नहीं करेंगे जैसे वो ऑपरेशन थिएटर में करते हैं, जैसे वो किसी मेडिकल साइंस की जामिया में तलबा और डॉक्टरों को, तिब्बा को तैयार करते हुए करते हैं। क्या वजह है इसकी? इसकी वजह यह है कि दुनिया का हर इल्म अगरचे अपनी कुछ इख्तिसासी इस्तिलाहात रखता है, लेकिन वो जब खारिज के साथ मुतल्लक होता है, कॉमन मैन तक पहुंचना चाहता है, तो वो लाजमी जो आप और उसके दरमियान कॉमन पॉइंट ऑफ रेफरेंसेस हैं, उनको मुतवज्जे करके उस तक बात कम्युनिकेट कर जाता है। हर इल्म दुनिया का वो फितरत पे मबनी होता है। फितरत के कुछ ज़ाहिरी हासिलात होते हैं, कुछ बातनी हासिलात होते हैं। आप खारिज के अंदर देखते हैं इल्म और अकल के मुसल्लमात, ये हर आदमी जानता है। लिहाजा जिस चीज़ को आप कॉमन सेंस, लॉजिक, रैशनैलिटी, रीज़न की बुनियाद पर कम्युनिकेट ना कर सकें और अपनी इस्तिलाहात के निहाब में उसको मुतासर करने की कोशिश करें, तो ये बात याद रखें कि आपका इल्म आपके अंदर मौजूद है, वो इल्म दूसरे आदमी के लिए इल्म नहीं बन सकता। उसको उस सतह तक आना है जिस सतह तक एक डॉक्टर, एक इंजीनियर, एक फ़न और पेशे का माहिर आदमी एक आम आदमी को मुतमईन करने के लिए पहुंचाता है। देखिए, हम लोग गाड़ी लेने जाते हैं, हम लोग ऑटोमोबाइल इंजीनियर नहीं होते, ना हमें एयर डायनामिक्स के बारे में पता होता है, ना हमें इमिशन के बारे में पता होता है कि गाड़ी से कितनी कार्बन निकलती है, कुछ नहीं पता होता। एक कॉमन सेंस होता है, भाई ये रकम है मेरे पास, ये रंग मुझे पसंद है, इस तरह का मुझे मॉडल चाहिए। आप उस सेल्समैन को देखें जो जानता है चीज़ों को, इंजन की चीज़ों को, उसके इंटीरियर की चीज़ों को, वो मुझ तक अपना इल्म कम्युनिकेट करता है। कैसे कम्युनिकेट करता है कि मैं और वो दोनों एक सतह पर आ जाते हैं। तो उलमा की जो पहली कमज़ोरी है मौजूदा अहद में सामने आती है, वो ये कि वो अपनी बात को उन कॉमन पॉइंट ऑफ रेफरेंसेस की बुनियाद पर कम्युनिकेट नहीं करने की सलाहियत रखते जिससे एक आम आदमी किसी चीज़ को परसीव करता है। बल्कि इसका नतीजा क्या निकलता है, जब आम आदमी उनसे कहता है कि जी इस बात को ज़रा सादगी से बयान करें, तो वो इसके जवाब में कहते हैं कि भाई इस बात के अंदर तो इतनी पेचीदगियाँ हैं, इतनी मुश्किलें हैं, इतने गहरे इल्मी मसाइल हैं, और तुम कह रहे हो उसको सादगी से। वो गहरे इल्मी मसाइल आपके लिए हैं, आपने उनमें जाना है। आप जब तक उनमें नहीं जाएंगे उस वक्त तक आप अपना इख्तिसास उसमें पैदा नहीं कर सकते। लेकिन जब आप आम आदमी को वो बात बताएंगे तो आप वहाँ पर फ़िक़्ह की तारीख लेके नहीं बैठ जाएंगे, आप वहाँ पर अपनी दीनी इस्तिलाहात को लेके नहीं बैठ जाएंगे, बल्कि आप उसके मसले को बराह रास्त एड्रेस करेंगे। और जो कुछ आपके दलाइल हैं वो दलाइल कुरान पर मबनी हो सकते हैं, सुन्नत पर मबनी हो सकते हैं, वो
حدیث پہ مبنی ہو سکتے ہیں، وہ آثار پہ مبنی ہو سکتے ہیں، وہ علم و عقل کے کسی مسلمے پہ، وہ اجماع پر مبنی ہو سکتے ہیں، لیکن جب اس تک کمیونیکیشن ہوگی تو وہ کمیونیکیشن اس کے پاس جو نالج موجود ہے اس کے لحاظ سے ہوگی، نہ کہ آپ کے پاس جو علم موجود ہے اس کو آپ اس کے سر پہ اڈیل دیں گے۔ پہلی خرابی یہ ہے۔ دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ دنیا کا ہر فلسفہ، ہر فکر، ہر جواب، ہر نظریہ جب میں دوسرے تک پہنچانا چاہتا ہوں تو ضروری ہے کہ میرا جو بھی نقطہ نظر ہے اس کی دلیل کو، اس کے استدلال کو، اس کے اندر موجود جو ریزننگ ہے، میں اس پر دوسرے کو کنونس کروں گا۔ جب دوسرا اس پر کنونس ہو جائے گا تو پھر جو نتیجہ میں نے نکالا ہے وہ آپ سے آپ اس کے بھی نکل آئے گا۔ ہمارے علماء یہ نہیں کرتے۔ ہمارے علماء یہ کرتے ہیں کہ ایک نقطہ نظر انہوں نے اپنا لیا ہے، وہ اس نقطہ نظر کو دوسرے کے اندر ٹھوسنا چاہتے ہیں، اس کو جبرن پلانا چاہتے ہیں کہ تم اس کو ہضم کر لو، اگرچہ تمہیں سمجھ میں نہ آئے، اگرچہ تمہاری عقل اس کو قبول نہ کرے، اگرچہ تم اس پہ سوالات اٹھا رہے ہو۔ وہ کبھی بھی یہ نہیں کرتے کہ وہ آپ کو ان سوالات کے جواب دیں۔ کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ انہوں نے جو علم حاصل کیا ہے وہ سب کا سب بھی ان مراحل سے گزر کے حاصل ہوا ہی نہیں ہے کہ کسی بات کو دلیل پہ سمجھا ہو، کسی بات کو استدلال پہ جانا ہو، بلکہ ان کے ہاں تقلید کا اصول ہے۔ تقلید کے اصول کا کیا مطلب ہے؟ کہ کچھ بڑے بزرگ تھے اس دنیا میں، انہوں نے دین پہ غور و فکر کیا، اس غور و فکر سے کچھ نتائج نکلے، ان نتائج کو پھر ان کی روایت کے اندر ان کے لوگوں کے کنسنسس نے ایک اسکول آف تھاٹ کی شکل دے دی۔ اب وہ اسکول آف تھاٹ ہے جو میں مدرسے میں پڑھتا ہوں، جو میرے اکابرین مجھے سکھاتے ہیں۔ میں اس کو پڑھنے سے پہلے ہی، دیکھیے بڑی دلچسپ چیز ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا ڈائلیما ہے کہ پڑھنے سے پہلے ہی اعتبار رکھتا ہوں، اعتماد رکھتا ہوں کہ یہ غلط نہیں ہو سکتا۔ پڑھنے سے پہلے ہی، سمجھنے سے پہلے ہی اگر یہ نہ ہو تو پھر میرے مدرسوں میں کسی ایک فقہ کو کیوں پڑھایا جائے؟ تو یہ وہ ڈائلیما ہے جو علماء پیچھے سے پرسیو کر رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے خود بھی میرٹ کی بنیاد پہ، کامن سینس کی بنیاد پہ اس نقطے کو نہیں سمجھا ہوتا۔ لہٰذا جب آپ ان سے سوال کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا اکثر کہ علماء غصے میں آ جاتے ہیں، علماء بہت رد عمل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو یہ لفظ کہتا نہیں ہے۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک سختی کا رویہ، ایک انسیکیورٹی کا رویہ، ایک تحفظ کی نفسیات پیدا ہوتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ فرقہ ٹوٹتا ہوا نظر آتا ہے، وہ جو بت ذہن میں بنا ہوتا ہے وہ گرتا ہوا نظر آتا ہے، اس لیے کہ آپ نے خود جو نقطہ نظر آپ بیان کر رہے ہیں اس کو میرٹ کی بنیاد پہ نہیں سمجھا، دلیل کی بنیاد پہ نہیں سمجھا، استدلال کی بنیاد پہ نہیں سمجھا، بلکہ کچھ ہیروز ہیں جو آپ کی نظر میں ہسٹری میں پیدا ہوئے، انہوں نے کچھ آیات کو، کچھ حدیث کو، کچھ دین کو سمجھا، جو سمجھ لیا وہی حرف آخر ہے، وہی قول فیصل ہے، وہی میزان فرقان مہیمن اور حکم ہے۔ میں نے اب آپ کو بتا دیا تو گویا جو خبر مجھے ملی میں نے آپ کو پہنچا دی۔ تو کمیونیکیشن کبھی بھی کارآمد نہیں ہو سکتی اگر آپ اپنی بات کو سمجھا نہ سکیں۔ تو علماء سمجھاتے نہیں ہیں۔ تیسری بات یہ ہے جس وجہ سے آپ کو یہ گیپ نظر آتا ہے کہ دنیا کے اندر آپ کا نظریہ بڑا زبردست ہے، کمیونیکیشن کی اسکل بھی بڑی اچھی ہے، کامن پوائنٹ آف ریفرنس بھی آپ نے ڈھونڈ لیا مجھے بتانے کا، لیکن جو چیز آپ مجھے بتا رہے ہیں وہ دنیا میں اپنی افادیت ہی نہیں رکھتی، یعنی اس کے اوپر عمل ہی نہیں ہو سکتا، وہ پریکٹس ہی نہیں کی جا سکتی۔ تو جس وقت آپ کسی کامن مین کو کسی مسئلے کا وہ حل بتائیں گے جو حل پریکٹیکلی نہیں ہے، جو اپلیکیبل ہی نہیں ہے، جو اس پر آدمی عمل ہی نہیں کر سکتا، تو آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے سارے علم کو، آپ کے سارے فضل کو، آپ کی ساری دانائی، حکمت، بصیرت کو میں نے کیا کرنا؟ کیونکہ آپ نے مجھے بتایا، میں آپ کے پاس آیا جی معیشت کیسے اچھی ہو سکتی ہے؟ آپ نے کہا اس وقت اچھی ہو سکتی ہے جس وقت فقہا کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ سونے چاندی کو درہم دینار بنا لیں گے، کیونکہ دینی لحاظ سے تو سمن کوئی اور چیز بن نہیں سکتی۔ اب یہ آپ کی بات آپ نے مجھے بتا دی، اس کو میں لے کر کہاں جاؤں؟ کیونکہ زمانہ تو کسی اور جگہ پہ کھڑا ہوا ہے، زمانے کی رفتار کہیں اور ہے اور آپ کے تخیل کی پرواز کہیں اور ہے۔ وہ شاعر نے کہا تھا نا، ایک رنگ پہ رہتا نہیں دنیا کا فسانہ، رفتار بدلتے ہوئے چلتا ہے زمانہ۔ تو زمانہ تو رفتار بدل رہا ہے روز، لیکن آپ کی جو رفتار ہے وہ 1000 سال پہلے رک گئی ہے۔ تو اب آپ جو کچھ مجھے بتائیں گے وہ مجھ تک کمیونیکیٹ ہی نہیں ہو سکتا۔ تو یہ وہ 3 بنیادی عوامل ہیں جن کی وجہ سے آپ کو یہ نظر آتا ہے معاشرے میں کہ ایک عالم اور ایک عام آدمی گفتگو کی جگہ پر نہیں آتا، مکالمے کی جگہ پر نہیں آتا، بات کو سمجھنے سمجھانے کی جگہ پر نہیں آتا۔ آپ اس کے مسئلے کو نہیں سمجھ رہے، آپ اس کی الجھن کو نہیں دور کر رہے، اور آپ اس کو کوئی پریکٹیکل حل نہیں دے رہے، آپ اس کو کنویں میں نہیں بند کر سکتے۔ تو پھر ایک عام آدمی کیا کرتا ہے؟ دل میں بڑی عزت کرتا ہے، دور سے سلام کرتا ہے، عمل اس فتوے پہ کرتا ہے جو سماج اس کو دے رہا ہوتا ہے، جو دنیا کا دباؤ اس کو دے رہا ہوتا ہے، جو خارجی امکانات اس کو دے رہے ہوتے ہیں۔ آپ کا پورا علم آپ کی کتابوں میں رہ جاتا ہے، دنیا کے اندر کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ بنیادی مسائل ہیں، یہ وہ بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے آپ کو
ایک عالم اور ایک عام آدمی میں کمیونیکیشن نظر نہیں آتا.